अस्सलाम वालेकुम। अब तक मैं उज़ार अब्बास। नजर डालेंगे अब तक की हेडलाइंस पर। मुल्क में कोरोना वायरस की बाढ़ जारी। 24 घंटों में मजीद 60 अफराद जान बहक। इंतकाल करने वालों की तादाद 3755 तक पहुँच गई। कोरोना की मजीद 3892 केसेज रिपोर्ट। मजमूई तादाद 1,88,926 हो गई। सिंध में कोरोना के सबसे ज्यादा 72,656, पंजाब में 69,536 केसेस की तस्दीक। अब तक 78,000 के करीब मरीज सेहतियाब। इस्लामाबाद में कोरोना का फैलाव रोकने के लिए इकदामात। आज सेक्टर G6, G7 और G10 के मुख्तलिफ सेक्टर सील करने का फैसला। लाहौर समेत पंजाब के तमाम बड़े शहरों के अंदर मवेशी मंडियों पर पाबंदी आयद। शहरों के बाहर कम आबादी वाले इलाकों में मंडियों के क़याम की तजवीज़। फैसलाबाद, शकरगढ़, मियांवाली समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिश। लाहौर में बूंदाबांदी। मौसम खुशगवार। गर्मी की शिद्दत कम होने से शहरी खुशी से निहाल। महकमा मौसमियात की इस्लामाबाद, बालाई पंजाब, KP, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में भी बारिश की पेशगोई। सऊदी अरब का रवां साल हज करने वालों की तादाद 10,000 तक महदूद रखने का फैसला। हज पर जाने से कबल आज़मीन का मुकम्मल तिब्बी मुआयना लाजमी करार। 65 साल से कम उम्र और बीमारियों से महफूज अफराद ही हज कर सकेंगे। आज़मीन को मनासिक हज की अदायगी के बाद क्वारंटीना में रहना होगा। जैसे को तैसा, पाकिस्तान का भी भारत के आधे सिफारती अमले को सामान बांधने का हुक्म। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने वाज़ेह कर दिया कि भारत जैसा करेगा वैसा ही जवाब भी मिलेगा। चीन के हाथों शर्मिंदगी के बायस भारत मुंह छुपाता फिर रहा है। इस्लामाबाद में भारतीय नाज़िमुल उमूर की दफ्तर ख़ारजा तलबी। पाकिस्तानी सिफारती एहलकारों पर लगाए गए जासूसी के इल्ज़ामात मुस्तरद। हुकूमत के पास सिर्फ 6 माह है। वुज़रा को वज़ीर आज़म ने खबरदार कर दिया कि परफॉर्मेंस ना दिखाई तो मामला दूसरी तरफ चला जाएगा। फवाद चौधरी का इंटरव्यू में इंकशाफ। कहा कि जहांगीर तरीन, शाह महमूद कुरैशी और असद उमर की लड़ाई ने पार्टी को नुकसान पहुंचाया। नई टीम में सलाहियत नहीं कि इमरान का विजन आगे बढ़ा सके। फवाद चौधरी के तहलका खेज इंटरव्यू से विफाकी काबीना में भूचाल। वजीर बराए मनसूबाबंदी असमर का शदीद एहतजाज। फैसल बावरा की असद उमर, अब्दुल रज़ाक और नदीम बाबर पर कड़ी तनकीद। बोले कि काबीना के अंदर से लोग साजिशें कर रहे हैं। वजीर आजम इमरान खान का पार्टी के अंदर की बात बाहर जाने पर इजहार नाराजगी। काबीना अरकान को मुतनाज़ा बयानात के बजाय मुत्तहिद रहने की हिदायत। कराची में शदीद गर्मी के दौरान बिजली की तवील लोड शेडिंग से शहरी बिल बिला उठे। के इलेक्ट्रिक ने शहरियों को दिन भर में रखने के बाद रात की नींद भी छीन ली। मलीर, लांढी, कोरंगी, लियाकताबाद, नॉर्थ नाज़माबाद, नॉर्थ कराची, गुलशन इकबाल में बिजली की तवील बंदिश। जमात इस्लामी का के इलेक्ट्रिक के दफ्तर के बाहर मुजाहरा। सुप्रीम कोर्ट में भी के इलेक्ट्रिक के खिलाफ पिटीशन दायर। दौरा इंग्लैंड से कबल मजीद 7 खिलाड़ियों के कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गए। मुतासरा खिलाड़ियों की तादाद 10 हो गई। वहाब रियाज, मोहम्मद हफीज, मोहम्मद हसनैन, फ़ख्र जमान, मोहम्मद रिजवान, उमर खान और काशिफ भट्टी शामिल। चीफ एग्जीक्यूटिव PCB वसीम खान ने कहा है कि मिसबाह उल हक मुतबादिल खिलाड़ियों का जायजा ले रहे हैं। वफाकी वजीर बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने एतराफ़ किया है कि अंदरूनी लड़ाई झगड़ों से तहरीक इंसाफ की हुकूमत को खासा नुकसान पहुंचा है। जहांगीर तरीन, असद उमर और शाह महमूद कुरैशी के इख्तिलाफात ने मसाइल बढ़ाए। मज़ीद तफसीलात जानिए इस रिपोर्ट में। वफाकी वजीर बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी कहते हैं कि वजीर आजम के मुशीर फैसले कर रहे हैं और सियासी लोग मुंह देख रहे हैं। फवाद चौधरी के मुताबिक PTI हुकूमत और वजीर आजम से बहुत ज्यादा तवक्कुआत रही हैं। ये तवक्कुआत नट बोल्ट ठीक करने के लिए नहीं बल्कि पूरे निज़ाम की बेहतरी के लिए है। जो तवक्कुआत PTI की हुकूमत से हैं या प्राइम मिनिस्टर साहब से हैं वो बहुत बड़ी है
اور عوام نے ہمیں کوئی معمولی سے کہہ لیجئے کہ نٹ بورڈ ٹھیک کرنے کے لیے منتخب نہیں کیا. عمران خان کو لوگوں نے منتخب کیا ہے ایک پورے سسٹم کی اصلاح کے لیے، ریفارم کے لیے. وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کے اندرونی جھگڑوں سے حکومت کو نقصان پہنچا. ہمارے جہانگیر ترین صاحب نے، اسد عمر صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب، اس میں ان فائٹنگ اتنی زیادہ ہو گئی کہ پولیٹیکل کلاس جو ہے وہ سارے کھیل سے ہی باہر ہو گئی. پہلے اسد عمر صاحب فائنانس منسٹر تھے، جہانگیر ترین صاحب نے بڑا زور لگا کے ان کو جو ہے وہ فائنانس منسٹر سے فارغ کروایا. پھر اسد عمر صاحب جب دوبارہ آئے، انہوں نے پوری کوشش کر کے تو جہانگیر ترین کو فارغ کروا دیا. اور اسی طرح سے شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی ملاقاتیں ہوئی ترین صاحب سے، لیکن ان کی کوئی آپس کی کوئی بات بنی نہیں ہے. وفاقی وزیر کے مطابق پی ٹی آئی حکومت کے پاس 6 ماہ ہیں. عمران خان نے کابینہ سے کہا ہے کہ اس دوران پرفارمنس نہ دکھائے معاملات دوسری طرف چلے جائیں گے. پرائم منسٹر صاحب نے آخری کیبنٹ میٹنگ میں یہ کہا کہ آپ کے پاس 5.5 مہینے ہیں پرفارم کرنے کے لیے. منسٹرز کو کہا، انہوں نے یہ کہا منسٹرز کو کہ اس کے بعد ہے وہ وقت جو ہے وہ آپ کے ہاتھ سے نکلنا شروع ہو جائے گا اور دوسری طرف انیشیٹو دوسری طرف چلا جائے گا. فواد چودھری کا مزید یہ کہنا تھا کہ عمران خان کی بنیادی ٹیم ہل گئی ہے، جبکہ نئے لوگ پرانے آئیڈیاز کے ساتھ ہم آہنگ نہیں تھے. ان میں صلاحیت بھی نہیں ہے. اسپیکر قومی اسمبلی نے پیپلز پارٹی کے عبدالقادر پٹیل اور تحریک انصاف کے عطا اللہ کی جانب سے غیر اخلاقی تقاریر کا نوٹس لے لیا ہے. اسپیکر اسد کیسر نے کہا ہے کہ جو گفتگو میرے علم میں آئی ہے اس سے سر شرم سے جھک گئے. رکن حکومت کا ہو یا پھر اپوزیشن کا، ویڈیوز دیکھ کر سخت ایکشن لیا جائے گا. اراکین اسمبلی نے بھی نازیبا زبان استعمال کرنے والے اراکین کی رکنیت معطل کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے. قومی اسمبلی سے دیکھیے عبدالرزاق کٹی کی رپورٹ. اسپیکر اسمبلی کی زیر صدارت قومی اسمبلی کا اجلاس. اسپیکر نے کہا کہ گزشتہ روز عبدالقادر پٹیل کی مبینہ غیر پارلیمانی گفتگو پر سر شرم سے جھک گیا ہے. ویڈیو دیکھ سخت تادیبی کارروائی کی جائے گی. ایوان میں داخلہ روکنے سمیت رکنیت معطل کر سکتا ہوں. میں خاص کر جو ہے نا قادر پٹیل صاحب کی حوالے کی بات کروں گا. یعنی اس طرح کے الفاظ بولنے کی اجازت نہیں ہے. اگر کوئی رکن ایسے الفاظ استعمال کرتا ہے تو وہ اسمبلی رولز کو وائلیٹ کرتا ہے. اسپیکر کو رول 20 اور رول 21 اختیار دیتا ہے کہ ایسے ممبر کو رولز کے مطابق ہاؤس سے نکالے اور پھر اس کی رکنیت باقی اجلاس کے لیے سسپینڈ بھی کر سکتے ہیں. پیپلز پارٹی کے سینئر رکن نوید قمر نے کہا کہ غیر اخلاقی گفتگو اکیلے قادر پٹیل نے نہیں، حکومتی رکن نے بھی کی. جو بات میں پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ نے نام صرف ایک ممبر کا دیا اور ایک ممبر سنگل آؤٹ پر اگر ہوتا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ کل کی کارروائی، حالانکہ میں موجود تو نہیں تھا لیکن میں نے دیکھی ہے، اور اس میں جو باتیں کہی گئیں دوسری سائڈ سے بھی، آنریبل ممبر ایک تھے فرام کراچی، فرام دا گورنمنٹ سائڈ، انہوں نے بھی جو باتیں کہی. اسپیکر اسد کیسر نے کہا ان کے لیے ایوان کے تمام اراکین برابر ہیں. حکومت اور اپوزیشن کا امتیاز کیے بغیر ایکشن لوں گا. میں صرف آپ کو نوٹس میں لانا چاہتا ہوں، اگر گورنمنٹ کی کسی نے بھی کیا ہے میں آپ کو دیتا ہوں، میں ایکشن لوں گا. میں اس کا پرواہ نہیں کرتا. میں اس ہاؤس کا کسٹوڈین ہوں. اگر اس کسٹوڈین میں اس قسم کی بازاری لینگویج استعمال ہوتی ہے تو سب کی انسلٹ ہوتی ہے. نہ اپوزیشن کی نہ گورنمنٹ کو، کسی کو اجازت نہیں دوں گا اس بات پہ. مشیر پارلیمانی امور ڈاکٹر بابر اعوان نے کہا کہ فیک نیوز اور بیہودہ گفتگو روکنا ہوگی ورنہ ہم سب کی پگڑیاں اچھلتی رہیں گی. فیک نیوز چلائی گئی. فیک نیوز کا ایک طوفان ہے، ایک طوفان ہے، اور اس کے اوپر جب ایک کے خلاف چلتی ہے تو دوسرا بڑا خوش ہوتا ہے. لیکن یہ یاد رکھیں کہ یہ فیک نیوز ایک وائلڈ بندر کے ہاتھ میں ایسا اس طرح ہے کہ یہ باری باری سب کے سر تک پہنچے گا، سب کے گلے تک پہنچے گا. اس کے اوپر بھی رولز بننے چاہیے کہ یہاں جو کارروائی ہوتی ہے اس کو فیک طریقے سے پورٹرے نہ کیا جائے. تحریک انصاف کے رکن ڈاکٹر رمیش کمار نے اسپیکر سے مطالبہ کیا کہ ایک بار بیہودہ گفتگو پر کچھ ارکان کی رکنیت معطل کر ہی دیں. اور یہاں پر اب ایک بریک، جس کے بعد آپ دیکھ سکیں گے نیوز کیفے. دیکھتے رہیے اب تک. جو بات میں پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ نے نام صرف ایک ممبر کا دیا اور ایک ممبر سنگل آؤٹ پر اگر ہوتا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ کل کی کارروائی، حالانکہ میں موجود تو نہیں تھا لیکن میں نے دیکھی ہے، اور اس میں جو باتیں کہی گئیں دوسری سائڈ سے بھی، آنریبل ممبر ایک تھے فرام کراچی، فرام دا گورنمنٹ سائڈ،
उन्होंने भी जो बातें की। स्पीकर असद कैसर ने कहा उनके लिए ऐवान के तमाम अराकीन बराबर हैं। हुकूमत और ऑपोजिशन का इम्तियाज किए बगैर एक्शन लूंगा। मैं सिर्फ आपको नोटिस में लाना चाहता हूँ, अगर गवर्नमेंट की किसी ने भी किया है, मैं आपको ओ देता हूँ, मैं एक्शन लूंगा। मैं इसका परवाह नहीं करता, मैं इस हाउस का कस्टोडियन हूँ। अगर इस कस्टोडियन में इस किस्म की बाजारी लैंग्वेज इस्तेमाल होती है तो सबकी इंसल्ट होती है। न अपोजिशन की न गवर्नमेंट को किसी को इजाजत नहीं दूंगा इस बात पे। मुशीर पार्लिमानी उमूर डॉक्टर बाबर अवान ने कहा कि फेक न्यूज और बेहुदा गुफ्तगू रोकना होगी, वरना हम सब की पगड़ियां उछलती रहेंगी। फेक न्यूज चलाई गई, फेक न्यूज का एक तुमार है, एक तूफान है, और उसके ऊपर जब एक के खिलाफ चलती है तो दूसरा बड़ा खुश होता है। लेकिन ये याद रखें कि ये फेक न्यूज एक वाइल्ड बंदर के हाथ में ऐसा उस्तरा है कि ये बारी बारी सबके सर तक पहुंचेगा, सबके गले तक पहुंचेगा। इसके ऊपर भी रूल्स बनने चाहिए कि यहां जो कार्रवाई होती है उसको फेक तरीके से पोर्ट्रे ना किया जाए। तहरीक इंसाफ के रुकन डॉक्टर रमेश कुमार ने स्पीकर से मुतालबा किया कि एक बार बेहुदा गुफ्तगू पर कुछ अरकान की रुकनियत मुअत्तल कर ही दें। और यहाँ पर अब एक ब्रेक, जिसके बाद आप देख सकेंगे न्यूज़ कैफे। देखते रहिए अब तक।